शिमर कमीने ने खेमों को जलाने का हुक्म उम्र साद से कैसे लिया, ये मंजर कशी यहाँ पर की गई है। और इन्होंने जो आग लगाई थी उसको भड़काया कैसे गया, ये सारे मंजर करबलाए मौला में। और वो गुर्ज जो मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के सर पे मारा गया और जिससे मौला का सर 4 हिस्सों में तकसीम हुआ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, मज़लूमियत सय्यदुश्शुहदा का एक और बाब रकम होने जा रहा है। आप सबको मालूम है, जैसे ही असर आशूर गुज़री, यहाँ पर ये शिमर है और सामने उमर इब्न साद है। और अभी ये इज़्न ले रहा है, ये उससे इजाज़त ले रहा है कि मैं जाके खेमों को आग लगाऊँ। उमर साद ने कहा हाँ जाओ और खेमों को आग लगा दो। तो ये अभी घोड़ा दौड़ाते हुए फ़ौजियों को साथ लेकर जाएगा। ये एक ऐसी मज़लूमियत की दास्तान है कि जो रहती दुनिया तक तमाम बाज़मीर मुसलमानों के ज़मीरों को झंझोड़ती रहेगी और हक़ और बातिल का फ़र्क वाज़े करती रहेगी। मोमिनीन कराम, सूरज आशूर ढल चुका था, मैदान करबला खामोश था, मगर उस खामोशी के अंदर नेज़ों की झनकार, तलवारों की ज़रबें और शहीदों के खून की खुशबू अभी तक मौजूद थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने 72 वफ़ादार साथियों के साथ राह खुदा में कुर्बान हो चुके थे। अब खैमों में सिर्फ़ अहले बैत के और मुखद्दरात इस्मत व तहारत, बीमार इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और बच्चे बाकी थे जो कि यतीम हो चुके थे। ये वो लम्हा था जिसे तारीख़ शाम गरीबा से याद करती है। रिवायात के मुताबिक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद दुश्मन के लश्कर ने खैमों की तरफ रुख किया। हालांकि ये अरब की रिवायत के ख़िलाफ़ था, ये अरब की गैरत के ख़िलाफ़ था, लेकिन ये इतने शकी हो चुके थे, इनके दिल इतने सख्त और मुर्दा हो चुके थे कि इन्होंने ये फ़ैसला किया कि हम खैमों को आग लगाएंगे। यहाँ पर अजरक शामी बनाया गया है और उसके हाथ में अगर आप देखें तो ये एक गुर्ज़ है। ये मैं आपको आगे जाके और भी दिखाऊंगा। ये वो गुर्ज़ यानी कि इस तरह का गुर्ज़ हुआ करता था। और उसके साथ साथ यहाँ पर ये सनान बिन अनस जो कि हंसते हुए पानी गिरा रहा है। मोमिनीन कराम, ये इतने शकी तरीन इंसान हो चुके थे कि इन्होंने खैमों को जलाने का हुक्म दिया और सारा सामान लूट लिया गया, ख़वातीन और बच्चों के पास जो कुछ भी सामान था। और फिर तारीख़ में मिलता है कि खैमों को आग लगा दी गई और ऐसी आग लगाई कि बीबियाँ कभी एक खैमे से दूसरे खैमे, कभी दूसरे खैमे से तीसरे खैमे, कभी तीसरे खैमे से चौथे खैमे। मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर इन्होंने आग को कैसे भड़काया, आग को कैसे इकट्ठा किया। ये सारा मंज़र शाम गरीबा असर आशूर का, किस तरह आग के शोले बुलंद हुए, किस तरह नन्हे बच्चे जो कि खौफ से इधर उधर भाग रहे हैं, कोई अपनी माँ को पुकार रहा है, कोई अपने शहीद बाप को पुकार रहा है। ओ मैं कुर्बान जाऊँ। जनाब सैयदा ज़ैनब औलिया सलामुल्लाह ताला अलैहा एक खैमे से दूसरे खैमे की तरफ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आग को भड़काते हुए, आग को दहकाते हुए इस वक्त करबला मुअल्ला में। मोमिनीन कराम, शाम गरीबा तो आपने सुनी हुई है, लेकिन शाम गरीबा की एक ऐसी रिवायत है कि जिसको सुनने के बाद दिल फट जाए इंसान का। रिवायत बताती है जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह ताला अलैहा एक खैमे में गई, क्या देखती हैं कि जनाब उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह ताला अलैहा है कि जो बग़ैर चादर अपने सर को छुपाए हुए और रो रही हैं, गिरिया कर रही हैं। उस वक्त जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने पूछा कि ए उम्मे कुलसूम, बताइए क्या हुआ, आखिर इस गिरिए की क्या वजह है। जनाब उम्मे कुलसूम ने कहा कि मेरा पर्दा छीन लिया गया, मेरी चादर छीन ली गई, इसलिए मैं रो रही हूँ। उस वक्त जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह ताला अलैहा ने कहा कि मेरी तरफ देखो। जब उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह ताला अलैहा ने देखा तो कहा आपकी चादर भी छीन ली गई।
روایت یہی بتاتی ہے مومنین کرام، جناب سیدہ سکینہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا کی چادر پتہ ہے کیسے چھینی گئی؟ روایت بتاتی ہے کہ ایک ظالم گھوڑے پہ سوار ہو کر آگے بڑھا جناب سیدہ سکینہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا کی جانب۔ جناب سیدہ سکینہ آگے آگے ہے، گھوڑا سوار پیچھے پیچھے ہے۔ روایت یہ بتاتی ہے جناب سیدہ سکینہ نے کہا، اے بندہ خدا میرے قریب نہ آنا، او میں سید زادی ہوں۔ روایت کے میں الفاظ ہیں، اس ظالم نے تلوار سے جناب سیدہ سکینہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا کی چادر کو کھینچا۔ جناب سیدہ زینب سلام اللہ تعالیٰ علیہا کی چادر کو ایک نیزے کی انی سے کھینچا گیا۔ مومنین کرام، میں یہ مصائب بیان کر ہی نہیں سکتا۔ یہ آپ سامنے گرز دیکھ رہے ہیں، اس طرح کا بھاری بھرکم لوہے کا وزنی گرز ہوا کرتا تھا جو کہ جنگ میں استعمال کیا جاتا تھا۔ اور اس کو پتہ ہے کب استعمال کیا؟ مولا ابوالفضل العباس علیہ السلام کو گھوڑے سے زین سے زمین پر لانے کے لیے اس ظالم نے ایسا چھپ کے وار کیا کہ روایت بتاتی ہے مولا عباس علیہ السلام کے سر کے 4 ٹکڑے ہوئے۔ مولا گھوڑے پر سنبھل نہیں سکے، اپنے بھیا مولا حسین بادشاہ کو آواز دے کر کہتے ہیں، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، اے میرے آقا میرا آخری سلام، اے مولا میرا سلام قبول فرمائیے۔ مومنین کرام، شام غریبہ کا یہ منظر کہ ہر جانب یہ فوجی جو کہ یزید کے فوجی، کوفیوں کے فوجی ہیں، اس وقت کربلا معلیٰ میں مولا ابوالفضل العباس علیہ السلام کے حرم کے سامنے۔ اور پتہ ہے مولا عباس علیہ السلام کے جانے کے بعد جب شام غریباں خیموں کو آگ لگا دی گئی تو بچوں کی حفاظت اور مخدرات عصمت و طہارت کی حفاظت کس نے کی؟ جناب سیدہ زینب علیہ نے کی۔ جناب سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ تعالیٰ علیہا نے خیمے کی ایک جلی ہوئی چوب کو اٹھایا اور ساری رات الحافظ والحفیظ کی صدا بلند کرتے ہوئے بچوں کی حفاظت کی اور مخدرات عصمت و طہارت کا پہرا دیا۔ اس کے علاوہ بی بی نے ایک اور کام بھی کیا اور وہ کام تھا امامت کو بچانا۔ ایک شخص دیکھتا ہے کہ ایک عورت ہے، ایک مستور ہے جو کہ خیمہ جل رہا ہے اور وہ اس کے اندر گئی ہے۔ اس نے سوچا شاید کوئی اس کا قیمتی سامان رہ گیا ہو، لیکن وہی شخص کہتا ہے جب وہ عورت باہر آئی تو میں نے دیکھا کہ اس مستور کی پشت پر مولا سجاد علیہ السلام، او میں قربان جاؤں میرے مولا، آپ کی عزتوں، عظمتوں اور رفعتوں پر ہماری لاکھوں جانیں قربان۔ مومنین کرام، اس وقت یہ ازرق شامی بنایا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سارے وہ فوجیں ہیں کہ جو مختلف ممالک سے اکٹھی کی گئیں مولا امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کے لیے، جو کہ کربلا میں اکٹھی کی گئیں۔ اور یہ سوال جو کہ بار بار پوچھا جا رہا ہے، من ای ذنب قتلت، فار واٹ کرائم دے ور کلڈ، آخر کیا قصور تھا شہدائے کربلا، انصاران سید الشہداء مولا امام حسین علیہ السلام کا، کہ جنہیں 3 دن کی بھوک اور پیاس کے بعد ذبح کر دیا گیا۔ یہ وہ سوال ہے مومنین کرام کہ جو ہر اس شخص سے پوچھا جانا چاہیے کہ جو یزیدی کردار کی حمایت کرتے ہیں۔ آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو یزید کی حمایت کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ 2 شہزادوں کی جنگ تھی۔ میں کہوں گا اگر یہ 2 شہزادوں کی جنگ تھی تو ذرا موازنہ تو کیجیے نا۔ ایک شہزادہ ہے کہ جس کا نانا رسول خدا ہے، جس کا بابا علی مرتضیٰ ہے، جس کی ماں سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہا ہے، جس کی بہن جناب سیدہ زینب علیہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا ہے، اور دوسرا جو کہ تمہیں شہزادہ لگ رہا ہے، ہمارے ہاں وہ شہزادہ تو کیا، شہزادے کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہے۔ یہاں پر قافلہ عشق بھی بنایا گیا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ ان ظالموں نے کس طرح اہتمام کیا
आग को भड़काने का और किस तरह इन ज़ालिमों ने हमला किया ख़ानदान इतरत व तहारत के ख़ैमों पर। अभी यहाँ पर बिल्कुल मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम के सामने ये मंजर कशी हो रही है। कमर बनी हाशिम अलैहिस्सलाम की शबी कि जिनके हाथ में परचम मौला इमाम हुसैन बादशाह है, जिसके ऊपर लिखा हुआ है नस्रुम मिनल्लाह व फ़तहुन करीब। मौला हुसैन बादशाह की शबी, इनके पीछे मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के भाई इख़्वतुल अब्बास अलैहिस्सलाम, जनाब शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम और मौला के साथी वो चंद गिने चुने बावफ़ा असहाब कि जिन्होंने वफ़ा की वो आला मिसाल कायम की कि आज भी उनका तज़करा सुनहरी हरूफ में आज भी उनका तज़करा किया जाता है और उनसे अपनी ज़िंदगी की राहें इस्तवार की जाती हैं। और ये चंद एक फ़ौजी हैं जो कि मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफ़िले में हैं और इनके पीछे मौला के अंसारान जिनमें जनाब हबीब आप देख सकते हैं, जनाब हबीब बनाए गए हैं। मुमिनीन कराम, ये वो मंज़र है, ये वो मज़लूमियत है जो कि मैंने आपको कुछ देर पहले दिखाई। इसको शेयर करना है, लोगों को बताना है कि किस तरह इन्होंने खैमों को आग लगाई, किस तरह इन्होंने हमला किया और कौन कौन से वाक़यात रूनुमा हुए। वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा।